अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू उर्दू से यूट्यूब चैनल। नाम है अयाना। अयाना नाम के मायने है खूबसूरत फूल। नाम है लियाना। लियाना नाम के मायने है मुलायमत, नजाकत। नाम है अरीशा। अरीशा नाम के मायने है बुलंदी, रफत। नाम है मायरा। मायरा नाम के मायने है अच्छे काम करने वाली, काबिले तारीफ, उम्दा, आला। नाम है सनाया। सनाया नाम के मायने है मासूम। नाम है अलाया। अलाया नाम के मायने है बुलंद, अजमत। नाम है जायरा। जायरा नाम के मायने है जियारत करने वाली, दीदार करने वाली। नाम है इफ्रा। इफ्रा नाम के मायने है नुमाया, माहिर, वाजे, अया। नाम है जुमर। जुमर नाम के मायने है ग्रुप, लोगों की भीड़, कंपनियां, हजूम। नाम है अनाइजा। अनाइजा नाम के मायने है एहतराम, रहमत, खूबसूरती। नाम है हुरैन। हुरैन नाम के मायने है हुरों जैसी खूबसूरत। नाम है आमिना। आमिना नाम के मायने है अमानतदार, अमीन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम। नाम है अरूश। अरूश नाम के मायने है जन्नत की परी। नाम है निसा। निसा नाम के मायने है औरतों के नामों का हिस्सा, खातून, पाकीज़ा, पारसा। नाम है रायाना। रायाना नाम के मायने है जन्नत। नाम है अलीज़ा। अलीज़ा नाम के मायने है खुशी, शादमानी, मुसर्रत। नाम है अनमता। अनमता नाम के मायने है नेमतों वाली, बरकतों वाली, अजमत वाली, प्यार देने वाली। नाम है अंजीला। अंजीला नाम के मायने है नाजिल होना। नाम है खदीजा। खदीजा नाम के मायने है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी का नाम, कब्ल वक्त बेटी यानी वक्त से पहले होने वाली। नाम है अरमीन। अरमीन नाम के मायने है मजबूत। नाम है अनोशे। अनोशे नाम के मायने है खुशगवार शख्सियत, शादा व फरहां, जिंदा दिल। नाम है शाइना। शाइना नाम के मायने है खूबसूरत, खुशी। नाम है माहीन। माहीन नाम के मायने है चांद जैसी, महताब जैसी, खूबसूरत, हसीन, रोशन, नाजुक। नाम है अशीना। अशीना नाम के मायने है तारीफ। नाम है रोशना। रोशना नाम के मायने है रोशनी फैलाने वाली, चमकने वाली, मुनव्वर। नाम है रेशमा। रेशमा नाम के मायने है सुनहरी रेशम, कीमती। नाम है मिसबा। मिसबा नाम के मायने है चिराग, दिया। नाम है रोज़ी। रोज़ी नाम के मायने है फूल, गुलाब। नाम है नरगिस। नरगिस नाम के मायने है एक फूल का नाम, आंख की मानिद एक फूल। नाम है दीबा। दीबा नाम के मायने है नाजुक। नाम है निगत। निगत नाम के मायने है महक, खुशबू, महकार। नाम है समीन। समीन नाम के मायने है आला रुतबे वाली, ना बिकने वाली। नाम है रक्षी। रक्षी नाम के मायने है खूबसूरत चेहरा, दिलकश। नाम है रक्षंदा। रक्षंदा नाम के मायने है रोशन, बहुत उम्दा। नाम है ज़ेबा। ज़ेबा नाम के मायने है खूबसूरत, मुनासिब, मुकर्रम। नाम है हफीफ़ा। हफीफ़ा नाम के मायने है हलचल, जैसा कि हवा की वजह से दरख्तों में होने वाली हलचल। नाम है जहाँ आरा। जहाँ आरा नाम के मायने है फूल, रहने की जगह। नाम है शर्किया। शर्किया नाम के मायने है इज़्ज़त, वक़ार, मशरक़ से ताल्लुक़ रखने वाली।
نام ہے شکیلا، شکیلا نام کے معنی ہیں حسین، خوبصورت، متناسب۔ نام ہے زکیہ، زکیہ نام کے معنی ہیں دانا، تیز، پاک صاف، فہم و فراست رکھنے والی۔ نام ہے عکیفہ، عکیفہ نام کے معنی ہیں نیت، اللہ کی فرما بردار، عبادت گزار۔ نام ہے ارسلہ، ارسلہ نام کے معنی ہیں شیرنی۔ نام ہے مبرہ، مبرہ نام کے معنی ہیں پاک، بے عیب۔ نام ہے پروانہ، پروانہ نام کے معنی ہیں تتلی، قابل قبول۔ نام ہے ریما، ریما نام کے معنی ہیں سفید ہرن۔ نام ہے فاریہ، فاریہ نام کے معنی ہیں خوشحال خاتون۔ نام ہے زوبی، زوبی نام کے معنی ہیں پیار کرنے والی اور سمجھ بوجھ رکھنے والی۔ نام ہے لیلا، لیلا نام کے معنی ہیں رات، مجنوں کی محبوبہ۔ نام ہے پلوشہ، پلوشہ نام کے معنی ہیں چاند کی روشن کرن۔ نام ہے قصوہ، قصوہ نام کے معنی ہیں مبارک سواری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام۔ نام ہے کنیز، کنیز نام کے معنی ہیں نوکرانی، باندی، لونڈی، ملازمہ۔ نام ہے گل افشاں، گل افشاں نام کے معنی ہیں پھول اور سونا بکھیرنے والی، پھول بکھیرنے والی۔ نام ہے شیزہ، شیزہ نام کے معنی ہیں روشنی، منور، چمک، نور۔ نام ہے ہائدہ، ہائدہ نام کے معنی ہیں توبہ کرنے والی۔ نام ہے انیزہ، انیزہ نام کے معنی ہیں خوشی اور سبز وادیاں۔ نام ہے پریشے، پریشے نام کے معنی ہیں پری کے چہرے والی۔ نام ہے آئی نور، آئی نور نام کے معنی ہیں چاند کا ہالہ۔ نام ہے ضمیرہ، ضمیرہ نام کے معنی ہیں دل کی اندرونی بات، دل میں گزرنے والی بات، دل، خیال، بھید۔ نام ہے شہیرہ، شہیرہ نام کے معنی ہیں ممتاز، معروف، مشہور۔ نام ہے شہینہ، شہینہ نام کے معنی ہیں چھوٹا عقاب، باز، عقاب، شاہین۔ اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں لکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔